अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वक़ार अहमद और आप देख रहे हैं एक्सप्रेसो किताब। एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की किताब आई थी, आप तक पहुंचाने में इसलिए देर हो गई कि उसका जब तक पहला एडिशन सारे का सारा फ़रोख्त हुआ, इतनी देर मुझे ये किताब पढ़ने में लगी। और उसके बाद मैंने सोचा कि अब ये किताब जो है सिर्फ किताब आप तक ना पहुंचाई जाए बल्कि मुसन्निफ से भी मिलवाया जाए। किताब बहुत ही कमाल है। मैं हूँ जहाँ गर्द, फ़र्क सुहेल गोविंदी ने लिखी। और मेरे लिए इसमें दिलचस्पी का सवाल ये है कि आप ये देखिए कि 1983 में जो मुसन्निफ हैं ये जाते हैं और उस वक्त का ईरान, उस वक्त का तुर्की, उस वक्त का वो तमाम मंजरनामा, कमाल खूबसूरत तहरीर है। फ़र्क सुहेल गोविंदी साहब की मेरे साथ मेहमान है। बहुत शुक्रिया सर आपका। शुक्रिया आपका, थैंक यू। अच्छा, एक तो जो नक्शा आपने खींच दिया ना, वो इतना खूबसूरत है कि वो बिल्कुल आप उसके अंदर जो कारी है वो डूब जाता है। जिस तरह आप यहाँ से बॉर्डर क्रॉस करते हैं, फिर ईरान, और जो जुल देते हैं मुख्तलिफ महकमों को, और बहुत ही कमाल। तो मेरा पहला सवाल तो ये है कि आपकी किताब की इब्तिदा में हिपीज़ के वाले से बड़ा जिक्र है, और उस वक्त का, ये अगर 83 का है, यानी लिखा भी आपने है लेकिन सफ़र उस वक्त का है, और उस वक्त जितने भी मुसन्निफीन हैं, इब्न तार साहब के भी जितने सफ़रनामे, उनमें हिपीज़ का बड़ा जिक्र मिलता है। ये कहाँ गए? देखिए, हिपीज़ दुनिया की एक ऐसी तहरीक है जिसकी कोई क़यादत नहीं थी, जिसका कोई सेक्रेटेरिएट नहीं था, जो दुनिया की एक बड़ी तहरीक थी। और ये एक कल्चरल पॉलिटिकल तहरीक थी। बेसिकली एक कल्चरल या सोशो कल्चरल तहरीक थी, लेकिन इसके पॉलिटिकल असरात मैं आपको बताता हूँ। दुनिया में पहली एंटी वार मूवमेंट जो बनी वो हिपीज़ ने बनाई, वियतनाम के जंग के खिलाफ आए, नो वार्स। दुनिया में जो आज पोल्यूशन, दुनिया का सबसे बड़ा पॉलिटिकल एजेंडा है, यूनाइटेड नेशन का, अमेरिका का, पाकिस्तान का, पोल्यूशन के खिलाफ ये आए। तीसरा ये आए एक मटीरियलिज्म के खिलाफ। तो ये तहरीक, चूंकि इसका कोई ताकत नहीं थी ऐसी, जो इसको महवर नहीं था, और इसकी एक इमीडिएट रीजन हुई अफगान वार, कि जो इनका रूट टूट गया। जो हिपी ट्रेल थी उसमें अफगानिस्तान से गुजर कर नेपाल तक जाना, फिर नेपाल से आगे जाना, ये इनका रूट था। जर्मनी से लेके फिर आगे शाखें थी कि सीरिया भी चले जाते थे, दूसरे रूट भी थे, ऑस्ट्रेलिया भी चले जाते थे। दूसरी इमीडिएट वजह ईरान का इंकलाब बना, तीसरी वजह पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगना। यानी ये तीनों मुल्क उनके लिए बंद हो गए और ये मेन थे यहाँ पे, और शायद ये चलती रहती। चौथी वजह, दुनिया बदल गई। हर समाज की अपनी तहरीकें, हर वक्त के अपने फिक्र होते हैं। तो ये 60s की एक बाई प्रोडक्ट थी, जिसमें मैं अक्सर कहता हूँ, दुनिया कहती है, मैं तो नहीं सिर्फ कहता, कि 60s रोमांस का जमाना है। पॉलिटिकली रेवोल्यूशन, तहरीकों, फिक्र, शायरी, फिल्म, अदब। इसी तरह ये 60s की एक रोमांस था और बहुत बड़ी तहरीक थी। इसके असरात अभी भी हैं दुनिया में। आपने हीरोइन का भी जिक्र किया कि उसके भी असरात शायद हुए हैं उन पे। हाँ जी, हेरोइन्स भी इन्होंने इंट्रोड्यूस कराई, असल में इनके अंदर इंट्रोड्यूस कराई, क्योंकि ये हशीश की बुनियाद थी इनके, नशा, हशीश, चरस, गांजा, लोकल, भांग। लेकिन फिर वो सरमायादार आ गए इसमें, उन्होंने कहा नहीं, केमिकल से इसका ये एक्शन किया जाए, तो हेरोइन आ गई। हेरोइन इनकी प्रोडक्ट नहीं थी, इनको दी गई। तो वो सरमायादारी निजाम ने केमिकल उसमें डाल के कैसे बने, तो हेरोइन भी इनके खाते में डल जाती है, लेकिन असल में इनके नहीं है। ये बड़ी बड़ी बात। मेरा तो ख्याल है कि अगर ये ट्रेल जारी रहती तो एक होता है ना कि इंटेलिजेंशिया, इसमें बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग होते हैं और वो मुख्तलिफ कल्चर्स को एक दूसरे इंट्रोड्यूस कराने में और एक पूरी दुनिया में हम आहंगी लाने में एक बड़ा अच्छा किरदार अदा कर सकते थे। फ़र्क साहब, ये बताएं कि ये जो किताब है, इसको आपने कहा कि मैंने कोविड के दिनों में लिखा और पुरानी यादाश्तों को खंगालना, उनके नोट्स को, तो समटाइम्स अगर आप 30-40 साल बाद एक सफ़रनामा अपनी पूरी तवज्जो और इर्तिकाज़ के साथ लिखते हैं तो बिल्कुल ऐसे होता है जैसे आपने रीलिव किया है वो दोबारा सफ़र किया है। ऐसा ही था, यानी आपने मुकम्मल तौर पे सफ़र दोबारा किया। मेरे ख्याल आप पहले आदमी है जिसने पर्सनली भी मेरे से ऐसा सवाल नहीं किया। आप चूंकि वसी मुताले हैं, मुझे जब ये मैं सफर करके आया तो तलमीज हक्कानी मेरे दोस्त बने, जो उस्ताद थे तारड़ के, कहते थे लिखो। दूसरे मेरे दोस्त सलीम आगा, वजीर अली आगा के बेटे, मेरे क्लास फेलो भी थे। तो मैं आप था कि मैं एक किताब लिखूं। अच्छा, अब इस किताब के लिए मैं सुस्त रहा, दूसरी किताबें लिखता रहा, सफर भी लिखे, सियासत भी लिखी, कल्चर भी लिखा, पॉलिटिक्स भी लिखी। अब मुझे चाहिए था 6-7 महीने मैं कोई काम ना करूं। इस किताब लिखने में मैंने बड़ा कुछ सीखा, वो मैं आपको बताऊंगा। लिखारियों के लिए, मेरे लिए, मैं खुद लिखा रही हूँ, कॉलम भी लिखता रहा हूँ, हफ्ते के 4 कॉलम लिखना। तो जब कोविड आया तो मैंने कहा साल 6 महीने आया, 2.5 साल लगे मेरे पूरे। उसमें एक किस्म का मैं उस जमाने में चला गया। मैं सारा दिन एक ही काम करता था, किताब लिखनी है। और ये मैंने किया कि 2 लाइनें लिखूं या 2 सफ़े लिखूं।
اور پھر اس کو چیک کرتا تھا. بہت مشکل کام تھا, خصوصاً کمیونسٹ بلغاریہ کو لکھنا. پھر میں نے بلغاریہ میں 2 لوگوں سے رابطہ رکھا, ایک بلغیرین, ایک محمد چوہان ہے جو بلغاریہ سے پڑھے تھے انگلینڈ, کہ یہ نام بدل گئے ہیں. تو میں, ایمانداری کی بات ہے کہ میری زندگی کا وہ ایک عجیب محور, ایک عجیب سحر تھا کہ 2.5 سال جب میں لکھتا تھا تو میں اپنے آپ کو بلغاریہ میں, ترکی میں, اس استنبول کے سرکے جی میں, اس زمانے میں محسوس کرتا تھا. اور اب مزے کی بات, ان ساری جگہوں پر دوبارہ جا رہا ہوں باری باری, اپنے آپ کا نوسٹیلجیا, اپنی فٹ سٹیپس کو دیکھنے. اور یہ اس زمانے میں جا کر ہی لکھا میں نے. جیسے میں نے سنا, میں تو ناول نگار نہیں ہوں کہ ناول نگار اس کیفیت میں چلا جاتا ہے. تو میں جب یہ سفر لکھ رہا تھا, اچھا میری چونکہ بیسک ایجوکیشن پولیٹیکل سائنس اور ہسٹری کی ہے کہ فیکچول غلطی نہ ہو, میں نے لکھا کہ استنبول کی آبادی 50 لاکھ ہے, تو اب تو 2.5 کروڑ ہے, تو میں نے 50 لاکھ میں رہ کے لکھا اور اپنا علم بھی کم کیا. دراصل میں آپ کو صحیح بتاؤں, اور یہ بڑا مشکل ہوتا ہے, مشکل کام ہے کہ میں وہ بات نہ لکھوں جو آج میں سمجھتا ہوں. جو اس کو سمجھتا تھا وہ اس کو ایسے لکھ دوں. اب کئی چیزیں ایسی ہیں جس کا مجھے پتا ہے کہ یہ ایسے نہیں تھا, وہ اگلی کسی کتاب میں کوئی استنبول کا سفر نامہ لکھوں گا یا بلغاریہ کا, تو یقیناً مجھے اس کا لطف بھی آیا. جب میں نے 6 مہینے گزر گئے تو میں 1983 میں تھا اپنے آپ میں. زبردست. اچھا فاروق صاحب, یہ بتائیں کہ یہ جو کتاب ہے, اس کو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ تاریخ کے طالب علم جو ہیں ان کے لیے بھی اتنی ہی مفید ہے جتنا ایک سفر نامے کے طور پہ بھی اس کو لکھا جا سکتا ہے, ایک تاریخ کے حوالے سے بھی, کیونکہ اس میں آپ نے جب سفر کر رہے ہیں تو یہ وہ دور ہے, تحریکوں کے ساتھ رومان کا دور ہے, مختلف تحریکیں ہیں, ایران کا انقلاب آ چکا ہے, پھر بلغاریہ میں کمیونسٹ تحریک, یہ سارا. تو اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دیکھیں 2 باتیں, ایک تو میں خود تحریکوں میں تھا, ہاں جی, وہ تو اس میں لگتا ہے, اور میں پاکستان کی تحریک میں بھی تھا, ایران والی تحریک میں لاہور میں جلوس نکلتے تھے. دوسرا جو سیاح ہوتا ہے جس کا میں نے ادریسی کا حوالہ دیا ہے, پاکستان میں کوئی سفر نامہ نگار ان کا حوالہ نہیں دیتا, یا حلیہ جلیبی کا حوالہ دیا, وہ میرے آئیڈیل ہیں. سیاح اصل میں مورخ ہوتا ہے ہم اثر تاریخ کا. مجھے آج بھی آذربائیجان کے بارے میں ایک چیز جاننی تھی, تو میں نے ابن بطوطہ کا سفر نامہ کھولا, اس میں لکھا وہاں سے پانی سے ایک ایسا سیاہ مادہ نکلتا ہے جس کو وہ جلاتے ہیں, وہ آئل ہے, جو کہ دنیا کی پہلی آئل ریفائنری جو تھی وہ بھی آذربائیجان میں لگی تھی 19ویں صدی میں. تو جو سفر نامہ نگار ہوتا ہے وہ بادشاہوں کو ملتا ہے. اب مجھے بتائیں پاکستان کے کتنے سفر نامہ نگار ہیں؟ میرے سے سوال کیا جو بادشاہوں کو ملے ہوں, میں ملا اور ابھی تک ملتا ہوں, جو حکمرانوں کو ملے, لیڈروں کو ملے. سفر نامہ نگار صرف کیفے, کھانے, رومانس, خواتین, پہاڑ تک نہیں ہوتا. وہ سماج, سوسائٹی, ملک, سیاست کو اگر زیر بحث نہ لائے, چونکہ سیاست زمانے کی ہوتی ہے. اب کمیونسٹ بلغاریہ, اگر کمیونزم نہ لکھوں وہاں کیا ہے, تو میں چونکہ میری خوش قسمتی کہ میرا انٹرسٹ سماج کا, میں طالب علم ہوں, بچپن سے مجھے شوق ہے. دوسرا سیاسی تحریکوں کا, تو اس کے بغیر تو آپ زمانے کو ہم اثر تاریخ نہیں لکھ سکتے. اس میں آپ نے کہا ہے کہ میں نے کوشش کی ہے کہ بالکل بھی کوئی فیکچول غلطی نہ ہو, اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ اسی حوالے سے اگر ایک ہسٹری کا اسٹوڈنٹ بھی اس کو دیکھتا ہے, تاریخ کا بھی, اور اگر ویسے آپ کوئی مستفید ہونا چاہے, 83 کو لیو کرنا چاہے, تو بڑے کمال, بہت ہی خوبصورت. کیونکہ ایک تو انداز تحریر بھی ہوتا ہے نا, وہ بڑا, جو اسلوب ہے وہ بڑا خوبصورت ہے, بہت مزے کا ہے. اور اس کے بعد جس طرح تحریر میں ایک روانی ہے, آپ 83 میں قاری کو لے کے نہیں, آپ خود چلے گئے کیونکہ آپ نے آلریڈی کیا ہوا تھا, اور نوسٹیلجی بھی ہوتا ہے. لیکن مصنف کی یہ بہت بڑی بات ہے کہ وہ جو قاری ہے اس کو بھی 83 میں جانے پہ مجبور کرے. آپ نے مجھے کیا, اور آئی ایم ویری مچ شیور کہ آپ کا یہ جو سیکنڈ ایڈیشن ہے, اور یہ پہلے ایڈیشن بہت ہی کمال گیا, اب یہ سیکنڈ ایڈیشن ہے پاکستان میں, بہت ویسے مبارکباد آپ کو, تھینک یو, کسی بھی مصنف کو مبارکباد ہو اس کا سیکنڈ ایڈیشن آ جائے, اور وہ بھی سفر نامہ اس دور میں 22 کروڑ کے ملک میں سیکنڈ ایڈیشن, بہت بڑی بات ہے. یہ خیر ہماری تھوڑی بہت قسمتی ہے کہ ہمارا ابھی کتاب کا تھوڑا کلچر جو ہے روبہ زوال ہے, لیکن اگین بہت مبارکباد, اور تھینک یو ویری مچ. آپ کا شکریہ, پھر بھی ہم آپ کو زحمت دیتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ. فاروق سہیل گوئندی صاحب کی کتاب ہے میں ہوں جہاں گرد, بہت ہی کمال, بہت ہی خوبصورت. 1983 میں انہوں نے سفر شروع کیا, اور پھر ایران, ترکی, بلغاریہ اور یہ تمام علاقوں میں سے, اور یہ وہ بڑا ہلچل والا دور تھا, اور نوجوان تھے, تو بہت ہی کمال انداز ہے, بہت ہی کمال اسلوب ہے. یہ ضرور پڑھیے گا, اس کا سیکنڈ ایڈیشن آ گیا ہے. میں ہوں جہاں گرد, فاروق سہیل گوئندی. دیکھتے رہیے ایکسپریسو کتاب.